ड्रामा सीरियल का फारा अपने बहुत से मराहिल से गुजरने के बाद बिलाखिर अपने इख्तिताम की तरफ पहुंच चुका है। ड्रामे की सेकंड लास्ट एपिसोड में दिखाया जाएगा कि सालार सितारा के रवैये की वजह से बहुत ज्यादा दिल बर्दाश्ता हो चुका है और इस हकीकत को भी तस्लीम कर लिया है कि सितारा अगर मेरे साथ नहीं रहना चाहती तो ठीक है, मैं भी अब उसे कभी मजबूर नहीं करूंगा। दूसरी तरफ सितारा के ताया ताई और बाकी फैमिली मेंबर्स को भी पता चल चुका है कि सितारा बेगुनाह थी। उसके किरदार पे जितने इल्जामात लगे थे वो निम्मी और किरण की साजिश थी। सिर्फ यही नहीं बल्कि सलमान और कासिम भी किसी से पीछे नहीं थे सितारा के किरदार पे कीचड़ उछालने में। ताया ताई ना सिर्फ सितारा से माफी मांगते हैं बल्कि सालार की भी बहुत ज्यादा तारीफ करते हैं कि आज अगर जुहेब और किरण घर पे सही सलामत बाइज्जत बैठे हैं तो ये सिर्फ और सिर्फ सालार की वजह से। दूसरी तरफ सालार है कि वो हमेशा के लिए घर को छोड़ के जाने का फैसला कर चुका है, लेकिन उसकी बहन सबा उसके इस फैसले पे खुश नहीं है बल्कि उसे कन्विंस करने की कोशिश करती है कि आखिर उसे घर छोड़ के जाने की इतनी जल्दी क्या है, और सालार को मशवरा देती है कि तुम्हें कम से कम सितारा को एक कॉल तो करनी चाहिए, जबकि सालार कहता है कि मैं कॉल करूंगा। मैंने सोच लिया है कि अगर वो भी मुझे कॉल करेगी तो मैं उसकी कॉल नहीं सुनूंगा, और वैसे भी जब मेरे और उसके बीच में हर ताल्लुक खत्म हो चुका है तो मेरा नहीं ख्याल कि हमें उसके बारे में कोई भी बात करनी चाहिए। और सबा से रिक्वेस्ट करता है कि प्लीज उसके मुताल्लिक कोई बात ना करो, जिसपे सबा काफी ज्यादा परेशान हो जाती है। दूसरी तरफ सालार की हालत देखते हुए उसके वालिदैन, खास तौर पे सालार के वालिद तो बहुत ज्यादा परेशान हैं और फैसला कर लेते हैं कि वो सितारा को वापस ला के रहेंगे, और अपने घर वालों के सामने कहते हैं कि तुम लोगों को यही लगता है ना कि मैं अपना काम निकलवाने के लिए किसी को भी मैनिपुलेट कर सकता हूँ। तो सबा कहती है डैड हमने तो ऐसा कभी नहीं कहा, लेकिन उसके डैड कहते हैं कि अगर तुम लोगों को लगता है तो मैं इसी स्किल को यूटिलाइज करते हुए सितारा को वापस लाके रहूंगा। उन्हें सितारा से कोई गर्ज नहीं है, वो सच में सितारा को वापस लाना चाहते हैं क्योंकि वो सितारा को अप्रिशिएट करने लगे हैं कि वो समझदार बच्ची है, और उसकी वजह से हमारा सालार भी एक रिस्पॉन्सिबल लड़का बन गया था। और अब चूंकि ड्रामा अपने इख्तिताम की तरफ जा रहा है तो वन बाय वन सबके पोल भी खुलना शुरू हो जाएंगे। सितारा जो किरण को लेके शॉपिंग मॉल पहुंची हुई है तो इत्तफाकन सालार भी उसी शॉपिंग मॉल पहुंचा होता है। सितारा की और सालार की एक दूसरे पे नजर पड़ती है, लेकिन सालार सितारा को यकसर इग्नोर करके आगे बढ़ जाता है। अब जैसे ही सालार आगे बढ़ता है तो हसीन इत्तफाक देखें कि उसी शॉपिंग मॉल में साहिबा भी मौजूद होती है। सालार को देखती है तो उसकी तरफ बढ़ती है और अपनी तमाम गलतियों का एतराफ करते हुए सालार से माफी मांगती है। अब सितारा जो सालार को ढूंढती ढांढती वहां पहुंच जाती है, जब देखती है कि सालार और साहिबा आमने सामने खड़े कोई बात कर रहे हैं तो वहीं रुककर उनकी बातें सुनने की कोशिश करती है। और सालार है जो साहिबा की सारी बातें सुनने के बाद उसे दो टोक कह देता है कि शायद मैं तुम्हें माफ कर भी देता अगर तुमने महज मेरे साथ कुछ बुरा किया होता, लेकिन जो कुछ तुमने सितारा के साथ किया है उसके लिए मैं तुम्हें कभी माफ नहीं कर सकता। सालार तो ये कहने के बाद वहां रुकता नहीं, वहां से जाने की करता है, जबकि दूसरी तरफ सितारा जो खुद अपने कानों से सारी बातें सुन चुकी है सोचती है कि वैसे तो सालार ने मुझे यकसर इग्नोर किया, लेकिन फिर भी दिल में उसके अभी भी मेरे लिए कितनी फिक्र मौजूद है। और जब साहिबा सितारा को देखती है तो उसे तो देखते साथ ही गुस्सा आ जाता है। सितारा को सुना ही देती है कि पता नहीं तुम्हारे अंदर ऐसा क्या है कि उसे तुम्हारे अलावा कोई और नजर ही नहीं आता। साहिबा की ये बात सुनने के बाद तो सितारा को अपने किए पे मजीद अफसोस होने लगता है कि सालार तो मुझे आज भी मोहब्बत करता है। बेशक बज़ाहिर मुझे इग्नोर कर रहा है, लेकिन मेरी इज्जत पे एक हर्फ भी नहीं आने देता। दूसरी तरफ एहतशाम जो सोच चुका है कि अब उसने निम्मी से ना तो कोई ताल्लुक रखना है और ना ही उसके घर आना जाना रखना है, इसलिए अपनी माँ को अलग ऐलान बता देता है कि अगर आपने निम्मी से कोई ताल्लुक रखा तो आपको मेरे साथ हर तरह का ताल्लुक तोड़ना होगा।
جب ماں کہتی ہے کہ اگر میں ایسا نہ کروں تو احتشام کہتا ہے آپ ویسے بھی تو ماموں کے گھر جانے کا کہہ رہی تھی نا، تو پھر بتائیں کب چھوڑ کے آؤں آپ کو ماموں کے گھر۔ ماں تو جب احتشام کو اس طرح آنکھیں پھیرتے ہوئے دیکھتی ہے تو اس کے تو جیسے 14 طبق روشن ہو جاتے ہیں، جبکہ دوسری طرف لالچی سلمان کو ایک دفعہ پھر موقع مل جاتا ہے۔ اپنی ماں کو لالچ دیتا ہے کہ ستارہ تو ہمارے ہاتھوں سے نکل گئی لیکن خیر ہے، وہ کرن تو ہے نا، میں اس سے شادی کر کے وہ گھر اپنے نام لگوا سکتا ہوں۔ ماں تو سلمان کی بات سننے کے بعد اس کا رشتہ لے کر جانے کو راضی ہو جاتی ہے، لیکن جب وہاں پہنچتے ہیں اور سلمان انہی پر احسان جتاتے ہوئے کہتا ہے کہ اگرچہ کرن بہت بدنام ہو چکی ہے لیکن اس طرح کے حالات میں اپنے ہی اپنوں کے کام آتے ہیں، مجھے تایا کی عزت کا بہت خیال ہے، اس لیے میں ان کی بدنام بیٹی کے ساتھ شادی کرنے کو تیار ہوں۔ کرن کی ماں کو تو سلمان کی یہ باتیں سننے کے بعد شدید غصہ آتا ہے اور سوچتی ہے کہ ایک دفعہ یہ اسی طرح ستارہ کا رشتہ لے کر آیا تھا اور آج وہی سب کچھ میری بیٹی کے لیے کہہ رہا ہے۔ ستارہ کی تائی تو اسی وقت ان کی اتنی بے عزتی کرتی ہے اور انہیں فوری طور پر گھر سے نکل جانے کا حکم دے دیتی ہے، لیکن ابھی تک بھی تایا تائی کو سلمان کی اصل حقیقت تو نہیں پتا، جو کہ سالار ان سب کو بہت جلد بتانے والا ہے، کیونکہ اس نے پولیس اسٹیشن سے ساری انفارمیشن نکلوا لی تھی کہ کرن کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا اسے بدنام کرنے کے پیچھے ساری پلاننگ تھی، اور اس پلاننگ کو کامیاب کرنے کے لیے اس لڑکے کو ہائر کیا گیا تھا۔ تایا پوچھتے ہیں کہ کس نے ہائر کیا تھا تو سالار کہتا ہے کہ یہ اہم نہیں کہ ہائر کس نے کیا تھا، اہم یہ ہے کہ کس کے کہنے پہ کیا تھا۔ جب تایا تائی سالار سے پوچھتے ہیں کہ کس کے کہنے پہ کیا تھا تو وہ راز افشا کر ہی دیتا ہے کہ یہ سب کچھ سلمان کے کہنے پہ ہو رہا تھا۔ یہ سننے کے بعد تو تایا تائی کے ساتھ ساتھ کرن بھی آگ بھگولا ہو جاتے ہیں، انہیں تو اندازہ ہی نہیں تھا کہ سلمان اس حد تک بھی گر سکتا ہے۔ ستارہ جو باہر کھڑی یہ سب سن لیتی ہے، اسے بھی سلمان کی یہ حرکت سننے کے بعد شدید غصہ آتا ہے۔ بہرحال سالار تو اپنا فرض پورا کرتا ہے، وہ صرف یہاں پر یہی سب بتانے آیا تھا۔ یہ بتانے کے بعد وہاں سے اٹھ جاتا ہے اور ستارہ سے بغیر ملے ہی گھر سے نکلنے لگتا ہے۔ ستارہ جو سالار سے بات کرنا چاہتی تھی، اسے ملنا چاہتی تھی، لیکن سالار اسے یکسر اگنور کرتے ہوئے وہاں سے نکل جاتا ہے۔ تو بالآخر ستارہ کے دل سے سالار کے خلاف جتنی بدگمانیاں تھیں ایک ایک کر کے سب ختم ہونے لگی ہیں، اور دوسری طرف تایا تائی سالار کی تعریفیں کرتے اس کے احسان مند ہوتے نہیں تھکتے، ستارہ کو بار بار کہتے ہیں کہ اگر سالار ایسے برے وقت میں ہمارا ساتھ نہ دیتا تو ہمیں تو پتہ ہی نہ چلتا کہ یہ سب کیا دھرا ہمارے اپنے خون سلمان کا تھا۔ حالانکہ ہم نے سالار کو کتنا ذلیل کیا، اسے کتنا بے عزت کرتے رہے، لیکن اسے پھر بھی ہماری عزت کا کتنا پاس ہے، کتنا خیال ہے ہم سب کا۔ اور پھر ستارہ سے کہیں گے کہ ستارہ یہ سب وہ تمہاری وجہ سے ہی تو کر رہا ہے، دراصل وہ تم سے محبت کرتا ہے، اسی لیے تم سے جڑے ہر رشتے کی اس قدر کیئر کرتا ہے۔ تو ناظرین، تمام چہروں سے پردے اٹھ چکے ہیں، بس اب لگتا ہے کہ لاسٹ ایپیسوڈ میں قاسم کا اصل چہرہ نکل کے سب کے سامنے آنے والا ہے، کیونکہ نمی نے تو جو کچھ کیا اس کی سزا اسے مل ہی چکی ہے اور وہ نادم بھی ہے اپنے کیے پر، لیکن قاسم جو کچھ کر رہا ہے نہ تو وہ ابھی تک نادم ہے اور نہ ہی اسے اس کی سزا ملی ہے۔ تو کفارہ کے وہ تمام ریگولر ویورز جس کو ڈرامے کے ختم ہونے کا بے چینی سے انتظار تھا، آپ سب کو ڈرامے کا اینڈ کیسا لگ رہا ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔